देखिए कलाम खुदा, वो भेद जो हम नहीं समझ पाते। रेवरेंड बेनियामिन ज़िया, खुदावंद ने अपने खादम को ये नेमत दी है कि उन छुपे भेदों को हम पर आश्कार करते हैं। तो देखते रहें कलाम खुदा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके और आप खुदा के कलाम से आगाही हासिल करते रहें। तो देखते रहें कलाम खुदा। वक्त है कि हम खुदा का कलाम सीखें। सो मेरे साथ मुकद्दस को खोलें। पुराने अहदनामा में से यशाया नबी की मार्फत लिखी गई किताब उसका 41वां बाब चैप्टर 48 10 और 11 आए हम कलाम मुकद्दस में से पढ़ेंगे, जो इस तरह है। देख मैंने तुझे साफ किया, लेकिन चांदी की मानद नहीं। मैंने मुसीबत की कुठाली में तुझे साफ किया। मैंने अपनी खातर, अपनी ही खातर ये किया है, क्योंकि मेरे नाम की तकफीर क्यों हो। मैं तो अपनी शौकत दूसरे को नहीं देने का। खुदा के कलाम के पढ़े और सुने जाने के वसीला से हम सब पर बरकत हो, आमीन। मेरे अजीजों, ये मैंने सिर्फ 2 आयत पढ़ी हैं। अब घर में जाकर ये पूरा बाब पढ़िएगा। अगर आप किताब मुकद्दस का मुताला करते हैं, 40 से 55 आयत तक जो अबवाब हैं, बनी इस्राइल की असीरी के ज़माना में कि जब खुदा अपने लोगों की मार्फत बार बार उनको तंबीह करता रहा, बार बार उनको तौबा की तरफ माइल करता रहा। लेकिन जब वो जिद्दी सरकश बन गए तो फिर खुदा बागलियों को उन पर चढ़ा लाया ताकि उनको असीर करके ले जाए। तो खुदा यहूदा के लोगों को ये कहता है कि मैंने तुमको साफ किया है और मुसीबत की कुठाली में साफ किया है। क्यों? ताकि तुम्हारे अंदर वो चीजें जो खुदा को नापसंद हैं वो क्या हो जाए, दूर हो जाए। और सफाई का अमल अगर आप इससे वाकिफ हो तो यही होता है रिफाइनिंग, कि वो चीजें जो ठीक नहीं है, मिलावट है, वो चीजें जो किसी चीज की वैल्यू को कम करती हैं, उनको दूर करना है ताकि उसकी कदर व कीमत क्या हो जाए, ज्यादा हो जाए। इतना वक्त नहीं है कि मैं पूरे बाब का वर्स बाय वर्स आपके सामने रखूं, लेकिन हम चंद एक बातों को सीखेंगे और उसके बाद फिर हम 10वीं और 11वीं आयत पर आएंगे। अगर आप बाइबल मुकद्दस को पढ़ें तो पहली और दूसरी आयत में खुदा अपने लोगों की मुनाफिकत को ज़ाहिर करता है कि वो अपनी मुनाफिकत को पहचाने। कैसे? लिखा है, ये बात सुनो ऐ याकूब के घराने, जो इस्राएल के नाम से कहलाते हो और यहूदा के चश्मा से निकले हो, जो खुदावन का नाम लेकर कसम खाते हो और इस्राएल के खुदा का इकरार करते हो
पर अमानत और सदाकत से नहीं। यानी तुम्हारे अंदर क्या है? मुनाफिकत है, रियाकारी। तो खुदा अपने लोगों को ये कह रहा है कि वो अपनी मुनाफिकत को क्या करें? पहचाने। ये प्रॉपर हैकल में जाते हैं, ये प्रॉपर कुर्बानियां चढ़ाते हैं, ये प्रॉपर अपने आप को इब्राहिम की नस्ल होने का दावा करते हैं और ये प्रॉपर कहते हैं हमारा जिंदा खुदा है, उस खुदा का नाम लेकर कसमें खाते हैं, लेकिन मुनाफिक हैं, उस खुदा की फरमाबरदारी नहीं करते। तो यही मुनाफिकत है कि आप कहते कुछ है करते कुछ। तो आज मुझे और आपको भी, मजहबी रहनुमाओं को भी, और हम जो अपने आप को खुदा के नाम से कहलाते, खुदा के नाम की बढ़ाई करते हैं, क्या हम भी उनकी तरह तो नहीं है कि हम चर्चेज में जाते हैं, इबादत करते हैं, हदियाजात देते हैं, नारे मारते हैं, लेकिन मुनाफिक हैं क्योंकि हम खुदा की फरमाबरदारी नहीं करते। और रियाकारी का इलाज क्या है? ओबीडियंस। जब आप फरमाबरदारी करेंगे रियाकारी खत्म हो जाएगी। मैं सुबह एक इलाके में था, तो किसी के घर में था, उसके बाप ने अपने बेटे को 2 दफा कहा कि आप मेरे पास आओ। जो उसने कपड़े पहने हुए थे वो टेढ़े थे थोड़े, उसने 2 दफा आप मेरे पास आओ मैं ठीक करता हूँ। फिर दूसरी दफा कहा, वो बच्चा नहीं आया, तो उसने खुद ही उसको ठीक कर लिया। तो मैंने उसे बच्चे से कहा बेटा ये क्या है? अभी अभी आपने खुदा का गुनाह किया है, लेकिन आपको अकल नहीं है, आप समझ नहीं रहे। क्यों? आपके बाप ने 2 दफा आपको कहा है अब मेरे पास आओ, लेकिन आपने बाप की बात नहीं मानी। तो बाइबल क्या कहती है? तो अपनी माँ और बाप का क्या कर? सिर्फ लाड़ियां कर, मुंह चूम, खर्चा मांग, पैसे मांग, क्या कर? हुक्म मान। और इसको बच्चे ने इसको गुनाह समझे ही नहीं। इसी तरह आज मुझे और आपको सोचने की जरूरत है कि आज हम जो अपने आप को मसीही कहलाते हैं, जो मजहबी रहनुमा भी हैं और दूसरे लोग भी हैं, वो जिंदा खुदा का नाम लेते, जिंदा खुदा का प्रचार करते, बड़े बड़े क्रूसेड करते, चर्चिल में आते, दायकियां और हदियाजात देते, लेकिन मुनाफिक हैं क्योंकि जो खुदा कहता है उसकी फरमाबरदारी नहीं करते। और ये अलमिया है, मुझे दुख होता है। इसमें ना सिर्फ आम लोग शामिल हैं, जो लोग अपने आप को मजहबी रहनुमा कहलाते हैं, वो भी इस बदी में क्या है? शामिल है, मुनाफिकत में। कि होंठों से तो हम खुदा की ताज़ीम करते हैं, लेकिन हमारा दिल खुदा से क्या है? दूर। तो खुदा अपने लोगों को ये कहता है कि वो अपनी मुनाफिकत को क्या करें? पहचाने। वो मुनाफिक हैं, रियाकार हैं, कि मुंह से कुछ कहते हैं, अमल से कुछ करते हैं। फिर आप 3 से 5वीं आयत पढ़ें तो वहां खुदा 4थी आयत में कहता है चूंकि मैं जानता हूं कि तू जिद्दी है। अब खुदा उनको कहता है कि वो अपनी जिद से बाज आए। और फिर 6वीं से 8वीं आयत तक वो सरकश हैं, बागी हैं। अब जिद्दी और बागी में क्या फर्क है? जो बगावत है, ये एक्चुअली बगावत जो है वो किसी हुकूमत या हुक्मरान के खिलाफ खुली मज़म्मत, खुला खिलाफ वर्जी। और जो जिद है ये किसी भी तब्दीली के खिलाफ मज़ामत है। ये कोई आपका बाप आपको तब्दील करना चाह रहा है तो आप जिद्दी हो और वही काम करें जो करते जा रहे हैं, तो ये जिद है। और बगावत होती है बिल्कुल सामने खड़े हो जाना, जो हुक्मरान है या बाप है या कोई भी जो
اس کے بالکل اپوزٹ آپ اس کے خلاف کھڑے ہو جاتے ہیں تو یہ بغاوت۔ تو گویا اسرائیل کے جو لوگ ہیں یہ ضدی بھی ہیں اور باغی بھی اور منافق بھی، اور یہ خدا ان پر کیا کرتا ہے؟ ظاہر کرتا ہے۔ تو اس سے پیش کر کے میں 10ویں اور 11ویں آیت پر آؤں۔ اس سے ایک سبق سیکھے میں اور آپ بھی، میں بھی سیکھوں آپ بھی سیکھیں کہ میں منافق تو نہیں ہوں، میں ضدی تو نہیں ہوں۔ خدا مجھے بدلنا چاہتا ہے لیکن میں بدل نہیں رہی ہوں، بدل نہیں رہا ہوں۔ خدا چاہتا ہے میں عقائد کروں، ہم مسلسل سرکشی کر رہے ہیں۔ تو اس پر غور کرنے کی ضرورت ہے۔ پہلی بات کیا چیک کرنا ہے کہ میں منافق تو نہیں ہوں۔ آپ زور سے بولے کہ پہلی بات کیا چیک کرنی ہے؟ میں بھی اور آپ نے آج چرچ کے اندر کیا چیک کرنا ہے اپنے آپ کو کہ میں کھانا کھایا ہے دوپہر کا کہ نہیں؟ زور سے بولے کہ میں، اچھا ایسے نہیں بولے، آپ ایسا کریں کہ اپنے دل پر، میں بھی اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر بولوں، میں اپنے آپ کو کہہ رہا ہوں کہ خدا کے لوگ کہ میں منافق تو نہیں ہوں، اس طرح آپ بھی بولے زور سے، میں منافق تو نہیں ہوں۔ میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں خدا معاف کرے کہ آپ منافق ہیں، نہیں ہوں، یعنی یہ آپ پر ڈیپینڈ کرتا ہے آپ ہیں یا نہیں ہے، یا آپ جانتے ہیں یا خدا جانتے۔ میں، خدا مجھے معاف کرے، میں فتویٰ نہیں دے سکتا ہوں، نہ ہی میں اس قابل ہوں، یہ صرف خدا کا کام ہے۔ یہ کہنا ہے کہ کیا میں منافق تو نہیں ہوں، یعنی ہو سکتا ہے آپ نہیں ہوں، ہو سکتا ہے آپ ہوں، تو دوبارہ بولیں یہاں ہاتھ رکھ کر کے، کیا میں منافق تو نہیں ہوں؟ پھر دوسری بات کہ کیا میں ضدی تو نہیں ہوں؟ تیسری بات کیا میں باغی تو نہیں ہوں؟ یہ تینوں ہی بری باتیں یہودا کے لوگوں میں کیا کیا پائی جاتی ہیں، اور جب خدا ان کو اسیری میں لے گیا تو پھر پوچھتے ہیں کہ خدا نے یہ کیوں کیا؟ تو خدا یہ بتاتا ہے کہ تم منافق ہو، میرے نام کی قسمیں کھاتے ہو لیکن کیا کرتے ہو؟ فرما برداری نہیں کرتے۔ میں تمہیں تبدیل کرنا چاہتا لیکن تم ضدی بچوں کی طرح تبدیل نہ ہوئے، تم نے کھل کھلا بغاوت کی، تب میں تمہیں اسیری میں لے گیا۔ اور آج مجھے اور آپ کو بھی چیک کرنا ہے، تب تک آپ کی زندگی میں سکون نہیں آئے گا، چاہے آپ کا باپ دادا مذہبی رہنما کیوں نہ ہو۔ کبھی کبھی دیکھا فخر کرتے رہتے ہیں میرا باپ مذہبی تھا، دادا مذہبی تھا، پر دادا مذہبی تھا۔ ہوگا، ابراہیم سے تو بڑا نہیں ہوگا، لیکن یہ لوگ کس کی نسل تھے؟ بولو بھائی، کس کی نسل تھے؟ ابراہیم کی۔ تو آپ کے باپ سے تو ابراہیم بڑا ہے نا۔ تو جب خدا ان کو سزا دے گا تو آپ کو بھی کہہ دے گا۔ صرف اپنے ابا جی کا نام نہ لیتے رہیں، بلکہ غور کریں کہ کیا میں منافق تو نہیں ہوں، ریاکار تو نہیں ہوں کہ زندہ خدا کا نام لیتی ہوں، لیتا ہوں، لیکن میں اس زندہ خدا کا حکم نہیں مانتی، نہیں مانتا ہوں۔ پھر چیک کریں کہ کیا میں ضدی تو نہیں ہوں کہ خدا میری شکل چینج کرنا چاہتا ہے لیکن میں ضدی بچے کی طرح اڑیل ہوں۔ اور پھر چیک کریں کہ آپ کھلم کھلا خدا کی بغاوت تو نہیں کر رہے ہیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ خدا آپ کے ساتھ رہے، اگر آپ چاہتے ہیں کہ خدا آپ کو کسی کے ہاتھ میں نہ دے دے، تو پھر ضرورت ہے کہ ہم اپنی منافقت کو پہچانیں، اڑیل اور ضدی پن کو پہچانیں، اور بغاوت کو پہچانیں۔ اور بھی ہیں آگے باتیں، لیکن پھر پیغام لمبا ہو جائے گا، ہم 10ویں اور 11ویں آیت پر آتے ہیں۔ خدا یہ کہتا ہے کہ میں نے تم کو کیا کیا ہے؟ صاف کیا ہے،
اور صاف کرنے کا پروسیس جو ہوتا ہے نا، یہ تھوڑا دردناک ہوتا ہے. جب آپ دیکھیں کہ سلور اور چاندی کی طرح نہیں بلکہ مصیبت کی کٹھالی. تو کبھی آپ نے دیکھا ہو کہ پنجاب میں اب تو جدید دور ہے تو لوگ جو یہ گندم ہے یہ بھی وہ چکی میں پیس کر اور بہت ساری چیزیں جو ہے وہ کٹھالی میں کوٹ کر وہ بناتے تھے. اس میں شکل کیا ہوتی ہے؟ چینج ہو جاتی ہے. اور خدا فرماتا ہے کہ میں نے تمہیں مصیبت کی کٹھالی میں صاف کیا. یعنی گویا جب آپ پر، آپ کے گھرانے پر یا آپ کی زندگی میں کوئی بیماری آتی ہے، آپ کے گھر پر کوئی مشکل آتی ہے، پریشانیوں میں گر جاتے ہیں، تو اس وقت آپ خدا تعالیٰ کو ظالم نہ کہیں. وہ خدا تعالیٰ آپ سے پیار کرتا ہے اور اس کے پیار کی نشانی یہ ہے کہ وہ آپ کو ابدی ہلاکت سے بچاتا اور آپ کو دکھوں سے کیا کرتا ہے؟ صاف کرتا ہے. اور وہ صاف اسی کو کرتا ہے جس سے، بولے ذرا، جس سے محبت کرتا ہے، جس سے، بولو تو آپ لوگوں سے تو بولنے نہیں آ رہا، جس سے، ہاتھ اٹھا کے بولو، جس سے کیا کرتا ہے؟ خدا ان لوگوں کو تنبیہ کرتا ہے جن سے کیا کرتا ہے؟ محبت کرتا ہے. خدا ان لوگوں کو مشکلات پریشانیوں میں گھرنے دیتا ہے جن سے پیار کرتا ہے تاکہ وہ دکھوں کے وسیلہ سے کیا ہو جائے؟ صاف ہو جائے. لیکن ہمارا کیا ہے؟ جب دکھ اور مصیبتیں آتی ہیں، کوئی بیماری آ جاتی ہے، مشکلات آ جاتی ہے گھر میں، تو ہم رونا شروع کر دیتے ہیں، کمپلین خدا کے خلاف بنی اسرائیل کے لوگوں کی طرح، ہائے مر گئے، یہ ہو گیا، وہ ہو گیا، بیماری آ گئی، مشکلات آ گئی، پریشانیاں ہو گئی، تو رونا دھونا. اور پھر ہم بعض اوقات تانا زنی بھی کرتے ہیں. آپ تو سارے ہوں گے نہیں ہم تو بڑے اچھے ہیں بھائی. تانا زنی کیا کرتے ہیں؟ اے خدا میرا گھر ہی مل گیا تجھے. میں نے کئی لوگوں سے سنا ہے دکھوں اور بیماریوں میں کہتے خدا ایسا نہیں کر بن گیا دل. اس کا کیا مطلب ہے کہ آپ خدا کو کیا کر رہے ہو؟ وہ کیا کر رہے ہو؟ بولو. کر رہے ہو یا بول نہیں رہے ہو؟ کیا کر رہے ہو؟ تانا زنی کر رہے ہو. جبکہ خدا آپ سے پیار کرتا ہے. بائبل میں لکھا ہے کہ باپ اس بچے سے جس سے محبت کرتا ہے اسے کیا کرتا ہے؟ تنبیہ کرتا، کوڑے بھی مارتا ہے. اور خدا بنی اسرائیل کو کہہ رہا ہے، یہودا کے لوگوں کو کہہ رہا ہے، آج مجھے اور آپ کو کہہ رہا ہے کہ میں نے تجھے مصیبت کی کٹھالی میں صاف کیا. کبھی سوچے کہ آپ پر مشکلات نہ آتی، پریشانیاں نہ آتی، دکھ نہ ہوتے تو آپ ہلاکت میں مر جاتے. یہ خدا کی عظمت ہے کہ وہ آپ سے پیار کرتا ہے. کوئی بیماری آپ کو لگنے دی ہے تو اس بیماری میں آپ خدا کی طرف تو دیکھ نہیں، آپ دوسرے پر الزام لگا رہے ہیں یہ بیماری مجھے اس کی وجہ سے لگ گئی ہے. کئی عورتیں مرد کو کہتی ہیں، کئی مرد عورت کو کہتے ہیں کہ میں اس کی وجہ سے میں بیمار ہو گیا ہوں. اور کئی عورتیں کہتی ہیں اس مرد نے مجھے بیمار کر دیا. وہ کہتے ہیں یہ کون؟ مرد کسی کو بیماری تو نہیں لگا دیتا ہے نہ عورت لگا دیتی ہے، یہ تو خدا آنے دیتا ہے. دکھ خدا آنے دیتا ہے، اگر چاہے تو نہ آنے دے. لیکن خدا کا کلام ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ جب خدا آپ کو دکھوں میں سے گزرنے دے رہا ہے تو یہ پروسیس ہے، یہ وہ عمل ہے، یہ تکلیف دہ ہے اور رفتہ رفتہ ہوتا ہے تاکہ آپ کی صفائی ہو جائے. تو آپ کا کام ہے اپنے آپ کو خدا کے حوالے کریں اور خدا کی ان دکھوں میں، بیماری میں، تکلیف میں خدا کی بات کو سنیں کہ خدا چاہتا ہے کہ آپ اپنی منافقت کو پہچانیں. خدا چاہتا ہے آپ اپنی ضد کو پہچانیں. خدا چاہتا ہے کہ آپ اپنی بغاوت کو پہچانیں. اور آپ کی سوچ، قول، فعل میں جو گناہ ہمارے اندر ہیں ان کو کیا کریں؟ ترک کریں. میں سمجھتا ہوں کہ مجھے دکھ ہے کہ آج زیادہ تر لوگ
अपने दुखों, अपनी बीमारियों, अपनी मुश्किलात माली या दूसरी तरह की, उसका ब्लेम दूसरों को देते जा रहे हैं। लेकिन अफसोस ये है कि वो उन दुखों में खुदा के हाथ को नहीं देख रहे कि खुदा उन दुखों की वसीला से अपनी तरफ उन्हें लाना चाहता है। जब आप बीमार हो तो आप किसी खुदा के खादम के पास जाएं, दुआ करने के लिए कोई गुनाह नहीं है। आप डॉक्टर के पास जाएं, कोई गुनाह नहीं है। लेकिन कोई भी पादरी साहब स्पेशलिस्ट नहीं है। वो अमेरिका से हो, कोई काला आ जाए या गोरा आ जाए, ये लोगों की गलतफहमी है। हो सकता है आप मेरे साथ इत्तेफाक ना करें तो आपकी मर्जी है, मैं नहीं मानता। बाइबल मुकद्दस बयान करती है, ऐ इस्राएल मैं खुदा हूं, तेरा खुदा क्या हूं, शाफी। खुदा किसी छोटे से बच्चे को भी इस्तेमाल कर सकता है, जरूरी नहीं है वो पादरी साहब। खुदा एक जो बिल्कुल नौजवान डॉक्टर है, उसको शायद अभी प्रैक्टिस इतनी नहीं है, उससे भी आपको शफा दे सकता है। अगर खुदा ना चाहे तो आप 40 साल के फिजिशियन के पास भी चले जाए तजर्बे के, तब भी आपकी शफा नहीं मिलेगी। तो शफा किसी डॉक्टर के पास, किसी पादरी के पास, किसी चर्च के पास नहीं है। जो दावा करते हैं वो दावा बाइबल मुकद्दस के खिलाफ है, झूठा है। क्योंकि शाफी कोई जज नहीं है, शाफी कोई पादरी नहीं है, कोई काला हो या गोरा हो। बाइबल मुकद्दस कहती है, ऐ इस्राएल मैं खुदा हूं, तेरा खुदा शाफी हूं। लेकिन सवाल यह है, किसी पासवान से दुआ मांगना गुनाह नहीं, किसी डॉक्टर के पास जाना गुनाह नहीं है, किसी से मदद मांगना गुनाह नहीं है। गुनाह यह है कि उस मुश्किल में आपका फोकस क्या है, खुदा है या कोई पादरी साहब है, खुदा है या डॉक्टर है। आप सोचेंगे कि आसा ने क्या बहुत बड़ा गुनाह किया। आसा ने कौन सा बड़ा गुनाह किया कि आराम को, जो उसके बाप का दोस्त था, उसको अपनी मदद के लिए बुलाया। तो खुदा ने क्या कहा? खुदा ने कहा, ऐ आसा काश तू इस मुश्किल में मेरे पास आता, इसी बादशाह को मैं इस्तेमाल करता, जिसको डायरेक्ट तूने बुलाया। इसका मतलब है कि तुझे मुझ पर भरोसा नहीं है। जा, तेरे लिए जंग ही जंग है। खुदा के कलाम में लिखा है कि खुदा की आंखें सारी जमीन पर फिरती हैं और वो मदद उनकी करता है जिसका दिल उसकी तरफ कामल है, जो उस पर पूरा भरोसा करता है। तो खुदा का कलाम हमें सिखाता है, जब मुश्किल परेशानी बीमारी आती है, आप डॉक्टर के पास जाएं, आप पादी साहब के पास भी जाएं, लेकिन याद रखें कि आप उससे रहाई नहीं मिलेगी, क्योंकि खुदा ने जो मुसीबत, जो बीमारी आप पर आने दी है, उसमें से कुछ ना कुछ आपको क्या कर रहा है? बोले जरा, क्या कर रहा है? क्या कर रहा है? सिखा रहा है। क्या कर रहा है? जरा जोर से बोले, क्या कर रहा है? सिखा रहा है। और जोर से बोले, क्या कर रहा है? सिखा रहा है। तो इसलिए हम सीखें बजाय लड़ने के कि खुदा उसमें से क्या सिखा रहा है। जब यूना जहाज में सरकशी कर रहा था जिद्दी बच्चे की तरह, और मुनाफिक, खुदा कहता है नैना को जा, वो तरसीस को जा रहा है, ये मुनाफिक जिद्दीपन, बगावत, तूफान आ गया और उस तूफान को, उस जहाज को बचाने के लिए मलाहों ने जितनी ताकत इस्तेमाल की, तूफान और ज्यादा हो गया। याद रखें, जो आपकी बीमारी है, परेशानी है, दुख है, जितना आप लोग उसको ठीक करने की कोशिश करेंगे, आपकी बीमारी, आपके दुख, आपकी परेशानियां और क्या होंगी? बढ़ जाएंगी। क्या होंगी? जोर से बोले, क्या होंगी? बढ़ जाएंगी।
डॉक्टरों के पीछे भाग भाग कर, बदल बदल कर उसकी बीमारी कुछ बेहतर हो गई। और क्या लिखा है बाइबल में? कुछ बीमारी डॉक्टर बदल बदल कर बीमारी बेहतर हो गई, पहला तो भी पहली गई। और आज भी लोग ऐसा ही कर रहे हैं, डॉक्टर बदल रहे हैं, पादरी बदल रहे हैं, चर्च बदल रहे हैं, इधर का उधर, उधर का इधर। लेकिन किसी भी चर्च को बुक च पा के रखी बरकत जरा तुम लिफाफे च पा के दे दे, लो जी भैन जी। बातें करना और बात है, हकीकत क्या है? हकीकत ये है कि मैं खुदा का खादम हूं, वो भी खुदा के खादम, सब खुदा के खादम है। अपनी तरफ से कोई हकीमी पूरी नहीं है मेरे पास बरकत की, ये खुदा की तरफ से। अगर खुदा किसी को बरकत नहीं देना चाहता तो कोई पादी साहब कितना जोर लगाए, वो उसका बेटा क्यों ना हो, उसको भी बरकत नहीं दे सकता है। ये बात याद रखिएगा, ना लानत दे सकता है ना बरकत। अगर कोई लानत भी करे, अगर खुदा लानत नहीं देता तो कितना भी पहुंचा हुआ बंदा हो, उसकी लानत का असर नहीं होगा और उसकी बरकत का असर भी नहीं होगा। तो बात यह है कि हम इस बात को पहचाने कि हम इन दुखों परेशानियों में बेशक डॉक्टर के पास जाएं, किसी खादम के पास जाएं, लेकिन इन दुखों में ऊपर देखें कि खुदा ने मुझे अगर कोई बीमारी लगने दी है, कोई दुख आने दिया है, माली और कोई और तंगी आने दी है, तो उसमें खुदा मुझे क्या सिखा रहा है। तो उसमें किस किस को सीखने की जरूरत है? पूरे घर को। अब पूरे जहाज में लोग अपने अपने देवता को पुकारते हैं, और एक बंदा बड़ा अड़ियल है, जिद्दी है, सरकश है, बागी है, वो देखे इतने तूफान में भी सो रहा है मजे से। और बाकी बंदे अक्सर सोए रहते हैं, उनको कोई परवाह नहीं होती। उसे जगाया और कहा कि सर आप भी अपने देवता को पुकारो क्योंकि जहाज बर्बाद होने वाला है। उसने कहा मुझे याद आ गया, मैं पहले वर्ग के खालिक और मालिक का बागी हूं, और इस बागी को क्या करो, समंदर में फेंक दो, तूफान थम जाएगा। तो उन्होंने इस बागी को समंदर में फेंका। जो तूफान बलाहों से जहाज कंट्रोल नहीं हो रहा था, वो तूफान बिल्कुल समंदर क्या हो गया, नाला हो गया। आज जरूरत है कि आप अपने घर के अंदर बाप, मां और बच्चे, यहां चर्च में भी जब मैं दुआ करूं उस पर गौर करना, फिर घर जाकर गौर करना। अगर किसी बाप का कोई गुनाह है तो वो चाहे तो वो सब अपने बच्चों के आगे, इसमें कुछ आप मर जाएं तो वो बेहतर है, जहाज पूरे तबाह हो जाए, आपका खानदान पूरा तबाह हो जाए, वो बेहतर है, गुनाह मानना बेहतर है। बताओ भाई, वो घर बर्बाद हो जाए ये बेहतर है या अपने गुनाह को मानना बेहतर है? बताएं, जोर से बताएं, आवाज कम है, और जोर से बताएं। गुनाह को मान। तो आज अगर कोई बाप भी है तो वो भी मुनाफिक है, जिद्दी है, बागी है, तो अपने बच्चों के साथ बैठकर क्या करे, अपने गुनाह का इकरार करे। अगर कोई मां मुनाफिकत है, उसके अंदर जिद्दीपन है, अड़ियलपन है, बगावत है, वो भी अपने बच्चों के सामने बैठकर अपने गुनाह का क्या करे, इकरार करे। और अगर बच्चों के अंदर ये बदी है तो वो भी अपने खानदान के आगे बैठकर खुदा के हुजूर अपने अपने गुनाह का क्या करें, इकरार करें। तो तूफान जो आपके घर में है और लगता है कि आपका घर बर्बाद हो जाएगा, वो तूफान सब क्या हो जाएगा, सागर हो जाएगा। यही इसका हल है, वरना आप पादरियों के पीछे भागते रहे। जो जो मर्जी पादरी साहबान हमको घर में बुलाते रहे, उनके पास कोई फक्की नहीं है कि वो बरकत की फक्की दे जाएं। आप अगर कोई दावा करता है तो कम से कम, मैं तो नहीं मानता, आप मानते हैं तो आपकी मर्जी,
یہی ایک راستہ ہے، اور اس کے لیے بائبل مقدس میں لکھا ہے کہ اگر کوئی اپنے گناہوں کو چھپاتا ہے تو کامیاب نہ ہوگا، جو اقرار کر کے ترک کرتا ہے اس پر خدا کی رحمت ہوگی۔ خدا چاہتا ہے کہ آج آپ کے گھر سکون ہو جائے۔ اب کتنے لوگ پیسے کماتے ہیں لیکن ٹینشن ہے، پورا نہیں ہوتی ہے، آپ کی ضرورتیں پوری نہیں ہوتی ہیں، پریشانیاں نہیں جاتی ہیں، اور اس کی وجہ ہے کہ آپ کے گھر کے اندر کہیں نہ کہیں بدی ہے، اور وہ بدی ضد کی صورت میں ہے، بغاوت کی صورت میں ہے، منافقت کی صورت میں ہے، جس گناہ کو آپ گناہ سمجھ نہیں رہے۔ آج ضرورت ہے مجھے بھی اور آپ کو بھی، مذہبی رہنماؤں کو بھی، سب لوگوں کو، کہ ہر شخص اپنے آپ کو پہچانے کہ میں منافق تو نہیں ہوں، میں ضدی تو نہیں ہوں، میں باغی تو نہیں ہوں۔ اگر آپ ہیں تو اگر مشکلات پریشانیاں آپ پر گھیری ہوئی ہیں تو خدا ظالم نہیں ہے، آپ کی صفائی کر رہا ہے، اسے صفائی کرنے دیں، اس کے ساتھ آپ کوآپریٹ کریں، آپ خدا کے ساتھ تعاون کریں تاکہ وہ آپ کی اس ساری بدی کو، سرکشی کو، ضد کو، منافقت کو دور کرے، ورنہ آپ گناہ میں مر جائیں گے۔ کیونکہ آپ باز نہیں آ رہے ہیں اسرائیلیوں کی طرح، بار بار ایسا ہی کر رہے ہیں، وہ بار بار کر رہے تھے، ادھر کیا پھر وہی کیا، پھر کیا، خدا نے پھر تھوڑی ڈھیل دی، پھر وہی کام کیا، اور بالآخر وہ بہت سارے مر گئے اور بہت سارے اسیری میں چلے گئے۔ انسان کتنا ضدی ہے۔ خدا فرماتا ہے کہ بیل بھی اپنے مالک کو پہچانتا ہے، گدھا چرنی کو، لیکن میرے لوگوں کی حالت یہ ہوگی ہے جانوروں سے بھی بدتر ہو گئے، ضدی جانور بھی اپنے مالک کو پہچانتے ہیں، لیکن یہ میرے لوگ، میری قوم اتنی سرکش اور باغی ہے کہ اپنے مالک کو پہچانتے نہیں ہیں، اپنے مالک کی بات سن کر اس پر عمل نہیں کرتے، وہی کرتے جاتے ہیں جو اڑیل پن۔ تو آج میرے اور آپ کے لیے خدا کا کلام ہے، مذہبی رہنماؤں کے لیے خدا کا کلام ہے، یہ زندگی بہت تھوڑی ہے۔ میں آج زندہ ہوں، ہو سکتا ہے اگلے طور میں زندہ نہ رہوں۔ صرف بیماریاں نہیں بندے کو مار دیتی، وقت جب اپوائنٹڈ ہے وہ آ جاتا ہے، بندہ مر جاتا ہے۔ اگر آپ صحت مند ہیں تو مت سوچیں کہ آپ 150 سال جئیں گے۔ ہاں کئی لوگ 120 سال 130 سال تک بھی جیتے ہیں، وہ خدا کی مرضی ہے، لیکن پتہ نہیں ہے۔ اس لیے آج ہی ضرورت ہے کہ ہم اپنے گناہ سے توبہ کریں، اور جو دکھ، مصیبتیں، بیماریاں ہیں، یہ خدا ہمیں صاف کر رہا ہے تو اس کو صاف کرنے دے، اس سے مولڈ ہوں۔ جس شکل میں وہ آپ کو چینج کرنا چاہتا ہے، آپ کی قیمت بڑھانا چاہتا ہے۔ سونے کو جتنی بار زیادہ آگ میں ڈالتے ہیں پھر وہ 24 کیرٹ کا ہو جاتا ہے، ورنہ تو وہ 18 کا ہوگا، 22 اس کی قیمت کم ہوتی ہے۔ تو خدا آپ کی قیمت بڑھانا چاہتا ہے، لیکن قیمت کے لیے آپ کو تکلیف میں سے گزرنا چاہتا ہے، لیکن آپ تکلیف میں سے گزرتے نہیں ہیں۔ آج گزریں، اور آج یہاں بھی اپنے اپنے گناہ کا اقرار کریں، اور گھر میں جا کر بیٹھ جائیں اور سب لوگ اپنے اپنے گناہ کا اقرار کریں، اور پھر دیکھیں گے کہ آپ کی اگر تنخواہ تھوڑی بھی ہے، آپ معاشرے میں اس طرح امیر نہیں ہے، تو بھی وہ سکون جو خدا آپ کو دے گا کسی امیر کو بھی نہیں ملے۔ خدا یسوع مسیح مجھے اور آپ سب کو اس کلام پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے، آمین۔ آئے ہم سب اپنے سروں کو جھکائیں تو آمان تھوڑی دیر کے لیے خاموشی میں رہ کر ہم غور کریں۔ باصیت سربراہ، اگر آپ باپ ہیں تو آپ چیک کریں اپنے آپ کو، میں فتویٰ نہیں لگا رہا ہوں، آپ خود چیک کریں کہ میں منافق تو نہیں کہ اوپر سے جو نظر آتا ہوں وہ اندر سے نہیں، یعنی میں خدا کی تعظیم کرتا ہوں، خدا کی باتیں کرتا ہوں، لیکن جو خدا کہتا ہے اس پر میں عمل نہیں کرتا، تو پھر آپ منافق ہیں۔ میں منافق ہوں اگر میں ایسا کرتا ہوں۔ پھر آپ سوچیں کہ کہیں میں ضدی تو نہیں ہوں۔ ضدی وہ ہوتا ہے جو اڑیل، کہ کسی جانور کو یا بچے کو آپ اس کی شیپ تبدیل کرتے ہیں، اس کو ٹریننگ دیتے ہیں، لیکن وہ اڑیل ہوتا ہے۔ ضدی وہ وہی کرتا ہے جو اس کے من میں آتا ہے، کہیں میں وہ تو نہیں۔
پھر کھلم کھلا خدا کے آئین اور احکامات کی خلاف ورزی آپ کرتے ہیں، کیا میں وہ تو نہیں ہوں؟ چیک کریں، باصیت باپ چیک کریں، باصیت ماں چیک کریں، باصیت بچے چیک کریں، اور پھر اپنے گناہ کا اقرار کریں، اور پھر اقرار کر کے اس کو کیا کریں؟ ترک کریں۔ تو یقیناً جو طوفان برپا ہے آپ کے گھر کے اندر، آپ کے گھر کی جو کشتی ہے ڈوبنے کے قریب پہنچ گئی ہے، اس کا یہی ایک حل ہے کہ ہر شخص اپنے گناہ سے توبہ کرے۔ اے زندہ اور پاک خدا، مجھ سمیت آج تمام سننے والے لوگوں اس کلام کے وسیلہ سے برکت دے، تاکہ ہر شخص اپنے اپنے گناہ کو پہچانے اور سچی توبہ کرے اور اپنی زندگیاں تیرے حوالے کرے اور تیری اطاعت کرے، تاکہ وہ طوفان جو ہماری زندگیوں میں برپا ہے وہ تھم جائے، یسوع مسیح کے نام سے آمین۔ روحانی برکتوں کا سفر سیلویشن ٹی وی کے ساتھ 24 گھنٹے خداوند کے کلام، ورشپ اور خداوند کے کلام کی آگاہی۔ سیلویشن ٹی وی، آپ کی روحانی ترقی کا ضامن۔ سیلویشن ٹی وی، دیکھتے رہیں سیلویشن ٹی وی۔